Assalamu alaikum. Today our topic is the first printed books and print in Japan. Print is itself a history. Its beginning in East Asia and to its expansion in Europe and in India. The earliest kind of print technology was developed in China, Japan and Korea. This system was of hand printing. From AD 594 onwards, books in China were printed by rubbing paper, also invented there. जहाँ तक प्रिंट टेक्नोलॉजी का ताल्लुक़ है तो सबसे पहले इसकी जो डेवलपमेंट है ये ईस्ट एशिया में चाइना, जापान और कोरिया में होती है। तो चाइना में सबसे पहले जो प्रिंट सिस्टम था ये हैंड प्रिंटिंग था और 594 ईस्वी में वहाँ पे इसकी इन्वेंशन होती है। तो वहाँ पर डिफरेंट वुड ब्लॉक्स जो थे यानी कि लकड़ी को वहाँ पे कार्विंग करके उसमें इंक डाली जाती थी। वहाँ पे कुछ लकड़ी के ऊपर कुछ लेटर्स वगैरह बनाए जाते थे जिनके ऊपर पेपर को रब किया जाता था और रब करने के बाद उस पेपर पर उसके प्रिंट आ जाते थे। तो उस प्रिंट को वन साइडेड प्रिंट होता था तो स्टिच करके वहाँ पे बुक की सूरत में बनाया गया। तो सबसे पुरानी जो वहाँ की बुक थी ट्रेडिशनल चाइनीज़ बुक जो थी वो उस वक़्त बनाई गई एकार्डियन बुक। तो फिर वहाँ के जो क्राफ्ट्समैन थे उन्होंने उन बुक्स की डुप्लिकेट बनाना शुरू कर दी अपने हुनर के ज़रिए। तो ये जो प्रिंट कल्चर था वहाँ पे डाइवर्सिफाई हुआ मुख्तलिफ़ ज़रायों से। तो सबसे पहले अगर हम बात करेंगे चूँकि चाइना में उस वक़्त इम्पीरियल गवर्नमेंट थी यानी कि एम्पायर सिस्टम था। वहाँ पे वहाँ की गवर्नमेंट को पढ़े लिखे लोगों की ज़रूरत हुआ करती थी। तो उन्होंने ब्यूरोक्रेसी के लिए एक एग्ज़ाम रखा सिविल सर्विसेज के लिए। तो जिस एग्ज़ाम के लिए जब लोगों को वहाँ पे जाना होता था एग्ज़ाम पास करने के लिए तो बुक्स की ज़रूरत हुआ करती थी। तो उन्होंने वही प्रिंटेड बुक्स जो थी वो पढ़नी शुरू कर दी। तो जिसकी वजह से चाइना के अंदर वहाँ की किताबें जो थी उनकी तादाद बढ़ने लगी और प्रिंट कल्चर जो था ये आम होने लगा। तो उसके साथ साथ 17वीं सेंचुरी में वहाँ पे अर्बन कल्चर आया यानी कि लोग जो थे वो शहरों की तरफ जाने लगे। अब लोगों का इंटरेस्ट जो था वो पढ़ाई की तरफ जाने लगा। तो लोगों ने प्रिंट कल्चर जो था यानी कि प्रिंट सिस्टम जो था बुक जो थी इन्हें पढ़ना शुरू कर दिया अपनी एवरीडे लाइफ में। बहुत सारी उन्होंने उसमें इंफॉर्मेशन जमा की और उसके साथ साथ वहाँ के जो मर्चेंट्स थे उन्होंने भी बुक्स पढ़ना शुरू कर दी चूँकि उन्हें रिकॉर्ड ट्रेड का मेंटेन करना ज़रूरी था जिसके लिए उन्हें पढ़ाई की ज़रूरत थी। तो इससे भी वहाँ का प्रिंट जो था ये डाइवर्सिफाई हुआ और वहाँ की जो औरतें थी अमीर घरानों की उन्होंने भी मुख्तलिफ़ किताबें पढ़ना शुरू कर दी और उन्होंने पोइट्री पब्लिश करनी शुरू कर दी मुख्तलिफ़ यानी कि अपनी लाइव्स के बारे में लिखना शुरू कर दिया। तो अब ये जो रीडिंग कल्चर था ये बहुत ज़्यादा वहाँ पे आम हुआ जिसने यानी कि प्रिंट कल्चर में एक
نئی ٹیکنالوجی جو تھی وہ وہاں پہ بھر دی۔ اب ویسٹرن پرنٹنگ ٹیکنیک جو تھی وہ امپورٹ ہونے لگی یہاں پہ چائنا میں، اور چائنا میں مختلف ویسٹرن سٹائل کے سکول کھلنے لگے۔ تو آہستہ آہستہ یہ جو ہینڈ پرنٹنگ سسٹم تھا یہ شفٹ ہو گیا، یعنی کہ ویسٹرن پاورز کی مدد سے میکنیکل پرنٹنگ میں۔ تو جہاں تک جاپان کی اگر ہم بات کریں گے، چونکہ جاپان میں بھی بدھسٹ کلچر ہے اور چائنا میں بھی بدھسٹ کلچر ہے، تو اس کے جو فالورز تھے مختلف مشنریز، یعنی کہ وہاں کے جو لوگ تھے چائنا سے، وہ جب جاپان کی طرف گئے، جاپان میں گئے، تو انہوں نے وہاں سے اپنے ساتھ اس ہینڈ پرنٹنگ ٹیکنالوجی کو جاپان کے اندر انٹروڈیوس کیا 768 سے 770 کے دوران۔ تو سب سے پہلے وہاں 868 میں وہاں پہ اولڈسٹ بک جو بدھسٹ کی تھی ڈائمنڈ سوترا، تو وہاں پہ اس کو انہوں نے پبلش کیا۔ تو اس کے بعد یہ کلچر جو تھا وہاں پہ بھی ڈائیورسیفائی ہوا، تو جس سے یعنی کہ لوگوں نے پھر کیا کیا، مختلف یعنی کہ کپڑوں پر پرنٹ کرنا شروع کر دیا، پلینگ کارڈز پر شروع کر دیا، اور پیپر منی پر بھی کرنا شروع کر دیا۔ تو آہستہ آہستہ جاپان میں مختلف پوئٹس اور مختلف رائٹرز جو تھے یہ سامنے آئے، اور انہوں نے بھی بہت ساری کتابیں جو تھی یعنی کہ لکھنی شروع کر دی۔ تو اس سے بھی پرنٹ کلچر کو بہت زیادہ فائدہ ہوا، اور وہاں پہ جو ویژول میٹیریل ہوا کرتا تھا، یعنی کہ جو لوگ جو چیزیں دیکھتے تھے اپنی روزمرہ زندگی میں، تو یہ 18 سینچری میں وہاں پہ ان چیزوں کو بھی یعنی کہ وہ چیزیں جو تھی وہ لوگوں کے سامنے آئی پرنٹ کلچر کے ذریعے، یعنی کہ جو چیز لوگ دیکھتے تھے، تو اربنائزیشن کی وجہ سے اور اس پرنٹ کلچر کی وجہ سے لوگ یعنی کہ لوگوں کے سامنے پیش کرتے تھے، جہاں کی بھی جو کنڈیشن ہوا کرتی تھی، تو اس سے پرنٹ کلچر جو تھا وہاں پہ جاپان کے اندر عام ہوا، جس میں تمام طرح کے لوگ جو تھے وہ انوالو ہونے لگے، یعنی کہ جو چیز بھی وہ دیکھتے تھے ان چیزوں کو وہ پرنٹ کے ذریعے، امیج کے ذریعے، پورٹریٹ کے ذریعے یعنی کہ لوگوں کو پیش کرتے تھے۔ تو مختلف چیزیں جو تھی وہاں پہ لوگوں نے پیش کی، جس سے جاپان کے اندر یعنی کہ بہت ساری لائبریریز بن گئی، بہت سارے یعنی کہ بک سٹورز ہو گئے، اور بہت سارا ہینڈ پرنٹ میٹیریل جو تھا وہ لوگوں کے سامنے پیش ہوا، جس میں مختلف قسم کی کتابیں وومن کے اوپر، یعنی کہ میوزیکل انسٹرومنٹس کے اوپر، کیلکولیشن کے اوپر، اور مختلف چیزوں کے اوپر وہاں پہ بھی یہ چیزیں جو تھی لوگوں کے سامنے آئی، اور پرنٹ کلچر جو تھا اس نے جاپان کے اندر فروغ پایا۔ شکریہ۔